दिन, हफ्ता, माह ये सब अल्लाह ताला के ही बनाए हुए हैं और अल्लाह ताला ने ही इनमें से बास को बास पर फौकियत बख्शी है, बास को बास पर फजीलत बख्शी। इन्हीं अजमतों और फजीलतों वाली बाबरकत रातों में से एक रात शबानुल मुअज्जम की 15वीं रात भी है, जिसे शबे बरात कहते हैं, जो गुनाहों से तौबा करके बरी होने वाली रात कहलाती है। गुनाहों से तौबा करके बरी कर देने वाली रात शौबान की 15वीं रात की फजीलत बयान करते हुए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने 4 रातें ऐसी बनाई हैं जो कि बड़ी फजीलतों वाली, बड़ी अजमतों वाली हैं। इन रातों में से आसमान से बरकतों की बारिश होती है, रहमतों की बारिश बरसती है। वो कौन सी बाबरकत 4 रातें हैं? नंबर 1, ईद उल फितर की रात। नंबर 2, ईद की रात। नंबर 3, शबानुल मुअज्जम की 15वीं रात यानी शबे बरात। नंबर 4, 9 जिलहज्जा की रात। 9 जिलहज्जा की रात। इन तमाम रातों में सुबह तुलुए आफ्ताब तक खैर व बरकत का नुज़ूल होता रहता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शबाने मुअज्जम की 15वीं रात को यानी शब बरात को आसमान से अल्लाह ताला अपनी तमाम मखलूक पर रहमत की नजर फरमाता है, नजरे रहमत फरमाता है, और सिवाय 2 लोगों के अल्लाह ताला तमाम मखलूकात को बख्श देता है, तमाम मखलूक की मगफिरत फरमा देता है, सिवाय 2 लोगों के। वो कौन से 2 बदकिस्मत लोग हैं? वो कौन से 2 बदबख्त लोग हैं जो शब बारात जैसी बाबरकत रात में भी अल्लाह ताला की रहमत से महरूम रहते हैं? तो शबान मौसम की 15वीं रात जैसी बाबरकत रात में भी अल्लाह ताला के करम से, रहमत से और बरकतों से महरूम रहते हैं। और वो कौन से 2 खतरनाक गुनाह हैं जो शब बारात जैसी रात में भी इंसान को अल्लाह ताला के गजब का निशाना बना देते हैं? ये सब कुछ बताने से पहले पहले रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिंदगी में जब भी शबान की 15वीं रात पाओ, शब बारात पाओ, तो उस रात में खूब इबादत किया करो। रात की तन्हाइयों में उठ उठ कर खूब गिड़गिड़ा कर रोया करो, क्योंकि उस बाबरकत रात में आसमान के पहले दरवाजे से फरिश्ता निकलकर पुकार कर कहता है, इस बाबरकत रात में सजदे करने वालों के लिए खुशखबरी हो। अपनी पेशानी को अल्लाह के हुजूर झुकाने वालों के लिए खुशखबरी हो। दूसरे दरवाजे से फरिश्ता निकलकर अल्लाह के हुक्म से पुकार कर कहता है, सजदों के दौरान खौफ खुदा में, खशियत इलाही में गिड़गिड़ा कर रोने वालों के लिए खुशखबरी हो। आसमान के तीसरे दरवाजे से फरिश्ता निकलकर पुकार कर कहता है, खौफ खुदा में रोकर, खशियत इलाही में रोकर दुआ मांगने वालों के लिए खुशखबरी हो। चौथे दरवाजे से फरिश्ता निकलकर पुकार कर कहता है, इस रात में अल्लाह ताला से रिस्क मांगने वालों के लिए खुशखबरी हो। पांचवें दरवाजे से फरिश्ता निकलकर कहता है, इस रात में दुआ मांगने वालों के लिए खुशखबरी हो। छठे आसमान के दरवाजे से निकलकर फरिश्ता पुकार कर कहता है, ए उम्मते मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की जात तुमसे मुखातिब होकर कहती है कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला? आज की रात के सदके उसके तमाम गुनाहों को मैं बख्श दूं। है कोई मुझसे रिस्क वसी मांगने वाला? है कोई मुझसे हलाल रिस्क तलब करने वाला? आज की रात मैं उसके खाली दामन को भर दूं, रिस्क से माला माल कर दूं। इस बाबरकत रात में है कोई बे औलाद जो मुझसे औलाद मांगे, मैं उसकी बे औलादी दूर कर दूं, मैं उसकी खाली झोली भर दूं, इसकी सूखी झोली हरी कर दूं। शब बारात की फजीलत बयान करते हुए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात बनी आदम का हर वो शख्स जो इस साल पैदा होने वाला है लिख दिया जाता है, और इस साल जिसको जितना जितना रिस्क मिलने वाला होता है लिख दिया जाता है। जिसको जितना रिस्क मिलना होता है अल्लाह ताला देना चाहता है, किसी को गरीब बनाता है, किसी को माला माल, को माला माल बनाना चाहता है लिख दिया जाता है। और बनी आदम का जो शख्स इस साल मरने वाला है
زندگی بھی اس رات میں لکھ دی جاتی ہے اور موت بھی اس رات کے اندر لکھ دی جاتی ہے۔ حضرت سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ کریم فرماتے ہیں کہ اس رات میں قبرستان کے مردے خوشیاں مناتے ہیں۔ شعبان المعظم کی 15ویں رات یعنی شب برات کو قبرستان کے تمام مردے خوشیاں مناتے ہیں، کیونکہ شعبان کی 15ویں رات کی برکت کے صدقے، اپنے کرم اور اپنی رحمت کے صدقے اللہ تعالیٰ گناہگار مردوں کی قبروں میں سے عذاب ہلکا کر دیتا ہے۔ گناہگار لوگوں کی قبروں سے عذاب کو ہلکا فرما دیتا ہے، اور جو لوگ شعبان کی 15ویں رات کو قبرستان کی طرف جاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ادا کرنے کے لیے قبرستان کی طرف جاتے ہیں، اللہ اکبر، وہاں جا کر سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، سورہ اخلاص پڑھتے ہیں، تو ان کی سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص کی برکت کے صدقے اللہ تعالیٰ قبرستان کے تمام گناہگاروں کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ یہ قبرستان کے گناہگار مردوں کی بخشش کا ذریعہ بنتے ہیں۔ جوانوں، شب برات امت کے نوجوانوں کو پیغام دے رہی ہے۔ شب برات امت کے نوجوانوں کو سبق دے رہی ہے کہ یہ دنیا فانی ہے، اس کی لذت جلد ختم ہونے والی ہے۔ تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کی 15ویں رات کو جنت البقیع میں تشریف لے گئے، امت کے لیے دعا فرمائی، ایک خاموش پیغام دیا۔ وہ کون سا پیغام تھا کہ لوگوں، دنیا کی رنگینیوں میں آ کر اپنی قبر کو مت بھولو، اپنی اس قبر کو مت بھولو جو تمہیں دن رات پکار رہی ہے اور پکار پکار کر اپنی تنہائی کی یاد دہانی کروا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ تو گناہگاروں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اس کی رحمت بڑھ چڑھ کر انتظار کر رہی ہے، اس کی رحمت گناہگار کے استقبال کے لیے کھڑی ہے، اس کی رحمت تو اس کے غصے پر بھاری رہتی ہے، اللہ تعالیٰ کا کرم اس کے غضب پر بھاری رہتا ہے۔ اگر دن کا گناہگار رات کو اور رات کا گناہگار دن کو آ کر اللہ کی رحمت کا دروازہ کھٹکھٹائے تو یقیناً وہ اللہ کے اس دروازے کو کھلا ہوا ہی پائے گا۔ اللہ فرماتا ہے، او میرے بندے، 24 گھنٹوں میں ایک وہ لمحہ بھی آتا ہے، وہ وقت بھی آتا ہے جس وقت دنیا کے تمام بادشاہوں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، کوئی کسی کی سننے والا نہیں ہوتا، سب کے سب سوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ او نادانو، میرا وہ دروازہ ہے جو ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے کھلا ہی رہتا ہے، میری چوکھٹ تو تمہارا انتظار کر رہی ہے، ایک بار میری چوکھٹ پر آ کر تو دیکھو، اپنا سر جھکا کر تو دیکھو، بخشش کی حد نہ کر دوں، مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا، بخشش کی انتہا نہ کر دوں، مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا۔ اب بات کرتے ہیں وہ کون سے دو بدبخت اور بدقسمت لوگ ہیں جو شب برات جیسی بابرکت اور مقدس رات میں بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم رہتے ہیں۔ نمبر 1، اللہ کے سوا کسی غیر کے آگے جا کر اپنا سر جھکانے والا، اللہ کے سوا کسی غیر سے مانگنے والا، اللہ کا دروازہ چھوڑ کر کسی غیر کے دروازے پر جا کر خیرات مانگنے والا، بھیک مانگنے والا، اپنی پیشانی جھکانے والا، مطلب شرک کرنے والا۔ شرک کرنے والا اس رات برکتوں سے محروم رہے گا۔ نمبر 2، امت کے لیے کینہ، حسد، انا اور بغض رکھنے والا، وہ شخص بھی شب برات جیسی بابرکت رات کی رحمتوں سے محروم رہے گا۔ یہ دو لوگ نہیں بخشے جائیں گے، باقی تمام لوگ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا اس رات کو اپنی تمام مخلوقات کو بخش دے گا اور ان کی مغفرت فرما دے گا۔